सरजमीन से होते हुए आप जब बिहार बंगाल के लिए जा रहे थे, जब दिल्ली में आप एक रास्ते पे चल रहे थे तो फिरोज शाह तुगलक के यहाँ पर जो हाथी थे उन हाथियों में से एक हाथी पागल हो गया था। हजरात गिरामी, जब वो हाथी पागल हो गया और रोड के ऊपर दौड़ रहा था, पीलवान पीछे पीछे चल रहे थे, उस हाथी को रोकने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो हाथी सामने कुछ भी आता उसे ढाता चला जा रहा था। कोई इंसान आता उसे सूंड से बहादुर फेंकता हुआ नजर आ रहा था। दुकानें उजाड़ दी उस हाथी ने। कई लोग उस हाथी के सूंड के सामने आए और उनको उसने जख्मी कर दिया। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी की जवानी का आलम है। आप रोड पर चलते हुए आ रहे हैं, आप रास्ते पर चलते हुए आ रहे हैं, लोगों ने देखा कि ये नौजवान जिसका चेहरा बड़ा हसीनो जमील है, जिसकी खूबसूरती का कोई जवाब नहीं, जिसके हुस्न का कोई जवाब नहीं, जिसकी जवानी का कोई जवाब नहीं, चेहरे से चेहरा नूरानी लग रहा है, ये हाथी के सामने आएगा और ये हाथी इसको मार देगा, इसकी जान चली जाएगी। कितना खूबसूरत नौजवान है और ये बिला वजह यहाँ पर कत्ल हो जाएगा। ये हाथी के वजह से, हाथी के जरिए कत्ल हो जाएगा। ये हाथी के वजह से, हाथी के जरिए कत्ल हो जाएगा। जब इतना उन लोगों ने सोचा, आवाजें देना शुरू कर दी। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी मस्ती में चले आ रहे हैं, कुछ पढ़ते हुए आ रहे हैं। हाथी की तरफ कोई तवज्जो नहीं, लोगों की तरफ कोई तवज्जो नहीं। वो पागल हाथी जो सामने जो भी आ रहा है उसे मारता हुआ नजर आ रहा है। सामने कोई दुकान आ रही है उसे तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। सामने कोई दीवार आ रही है उसे तोड़ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन तारीख बताती है कि जब वही मस्त हाथी, जब वही पागल हाथी मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी के सामने आया तो अपने दोनों पैरों को जमीन पर रख देता है और अपने सूंड को मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी के कदमों में डाल देता है। किसी ने आलम ने तसव्वुर में पूछा, ऐ हाथी ये तो बता दे, तू दुकानों को उजाड़ता हुआ आ रहा है, तू लोगों को मारता हुआ आ रहा है, तूने इस नौजवान को कुछ क्यों नहीं किया? तो हाथी अपनी जुबान में जवाब देता है कि मैं इतना भी पागल नहीं हुआ हूँ जो फातिमा की औलाद को ना पहचान सकूं। मैं इतना भी पागल नहीं हुआ हूँ जो अली की औलाद को ना पहचान सकूं। इस राज से वाकिफ हैं जमाने वाले, जिंदा है मोहम्मद के घर आने वाले। हजरात गिरामी, वो मस्त हाथी जो दुकानें उजाड़ रहा था, वो मस्त हाथी, वो पागल हाथी जो सामने आता उसे जख्मी कर देता या मार रहा था, वो मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी के सामने आकर के अपने सूंड को आपके कदमों में डाल करके गोया गुलामी का सबक दे रहा है, गुलामी का पैगाम दे रहा है और अपनी जुबान से यही कह रहा है कि मैं पागल जरूर हूं लेकिन अली की औलाद को जरूर पहचानता हूं, फातिमा की औलाद को जरूर पहचानता हूं, हुसैन के लाडलों को जरूर जानता हूं। ये आले रसूल हैं कि जिनका चेहरा देखो तो आले रसूल, जिनकी जात देखो तो आले रसूल। और पूरी दुनिया को मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी ने ये पैगाम दे दिया कि अली की आल की हुकूमत सिर्फ इंसानों पर नहीं है बल्कि जानवरों पर भी अली की आल की हुकूमत है। अली की औलाद की हुकूमत सिर्फ इंसानों और जिन्नात पर नहीं है बल्कि हैवानात पर भी हुकूमत है, नबातात पर भी हुकूमत है, जमादात पर भी हुकूमत है। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी जब दिल्ली की सरजमीन पर पहुंचे, वहां एक अल्लाह के वली ने कहा, तुम्हारा हिस्सा जो है वो बंगाल की सरजमीन पर है, कहीं पर रुकना नहीं, सीधे बंगाल जाओ। मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी बंगाल की सरजमीन का इरादा करते हैं और जब आप बिहार की सरजमीन पर पहुंचे तो बिहार की सरजमीन पर एक बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं, तारीख में जिनका नाम सैयद शरफुद्दीन याहिया मुनीरी मिलता है। उनके विसाल का वक्त करीब था, उनका इंतकाल होने वाला था। मुरीदी, जरा ये तो बताइए, अब आप इस दुनिया से पर्दा करने वाले हैं, कुछ हमें वसीयत करके जाइए, कुछ हमें नसीहत करके जाइए। तब सैयद शरफुद्दीन याहिया मुनीरी ने कहा कि मेरी वसीयत ये है कि मेरा जब इंतकाल हो जाए तो मेरे जनाजे की नमाज तुम में से कोई नहीं पढ़ाएगा। लोगों ने कहा, हुजूर जब हम नमाज जनाजा नहीं पढ़ाएंगे आपके
کے کوئی خاص خلیفہ ہیں؟ کیا آپ کے خلفاء میں سے کوئی ہیں؟ ان کا آپ نام بتا دیجئے، وہی آپ کے جنازے کی نماز پڑھائیں گے۔ سید شرف الدین یحییٰ منیری نے فرمایا میرے جنازے کی نماز وہ پڑھائے گا جو سید صحیح النسب ہوگا، اور جو قرأت سبع کا حافظ ہوگا، جو 14 علوم کا عالم ہوگا، اور جو حکومت کو چھوڑ کر کے آیا ہوگا، جو تارک السلطنت ہوگا۔ اب لوگ جب ان کا وصال ہو جاتا ہے اپنے پیر کی وصیت کے مطابق اب اس شخصیت کو تلاش کر رہے ہیں جو حکومت کو چھوڑ کے آیا ہو، جو سید صحیح النسب ہو، جو 14 علوم کا عالم ہو، جو قرأت سبع کا حافظ ہو، ساتوں قرأت سبع کے حافظ ہوں۔ حضرات جب سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے بہار میں قدم رکھا اور جب آپ بہار کی سرزمین پر پہنچے، مریدین تو آپ کی تلاش میں پہلے ہی سے لگے ہوئے تھے۔ یہ اللہ کے ایسے ولی ہیں، پہنچنے سے پہلے وہاں کے لوگ بتا دیا کرتے تھے، جاننے والے اللہ کے نیک بندے کہہ دیا کرتے تھے کہ فلاں اللہ کا ولی آ رہا ہے، فلاں اللہ کا محبوب آ رہا ہے۔ سید شرف الدین یحییٰ منیری نے آپ کے آنے سے پہلے ہی آپ کے بارے میں بتا دیا تھا کہ بہار میں اس شخصیت کا سواگت ہونے والا ہے، بہار میں وہ شخصیت آنے والی ہے جو حکومت کو چھوڑ کر کے آئی ہے، بہار میں وہ شخصیت آنے والی ہے جو قرأت سبع کے حافظ ہیں، بہار میں وہ شخصیت آئی ہے جو 14 علوم کے عالم ہیں۔ لوگ آپ کے انتظار میں نظریں جمائے کھڑے ہوئے تھے، آپ کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ جب مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی نے بہار میں قدم رکھا، لوگ آپ کو خانقاہ میں لے کر کے آئے اور کہا کہ آپ کہاں سے آئے ہیں؟ فرمایا میں سمنان سے آیا ہوں۔ کہا سمنان سے آپ کیا بادشاہ تھے؟ فرمایا ہاں میں بادشاہ ہوں۔ کہا آپ سید ہیں، آل رسول ہیں، صحیح النسب ہیں؟ آپ نے فرمایا الحمدللہ میں آل رسول ہوں۔ کہا کہ آپ قرأت سبع کے ساتھ قرآن کے حافظ ہیں؟ آپ نے قرأت سبع کے ساتھ قرآن کے حافظ ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں الحمدللہ۔ کہا آپ 14 علوم کے عالم ہیں؟ کہا ہاں الحمدللہ۔ کہا آپ جنازے کی نماز پڑھائیے۔ پہلے آپ نے ٹالنا چاہا لیکن سید شرف الدین یحییٰ منیری کے خلفاء بضد ہو گئے، بولے نہیں آپ کو جنازے کی نماز پڑھانا ہوگی۔ آپ نے جنازے کی نماز پڑھائی اور جب جنازے کی نماز پڑھا کر کے جب آپ ان کو دفن کر دے، ان کو خانقاہ میں دفن کر دیا جاتا ہے تو اچانک سے تھوڑی دیر کے بعد میں سید شرف الدین یحییٰ منیری کا ہاتھ قبر سے باہر نکل آتا ہے۔ تمام مریدین گھبرا گئے، تمام خلفاء دیکھ کر کے حیرت میں پڑ گئے، یہ ہاتھ پیر و مرشد کا باہر کیوں نکل کر کے آ گیا ہے؟ حضرات گرامی سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی سے لوگوں نے کہا یہ پیر و مرشد کا ہاتھ باہر کیوں نکل آیا ہے؟ تب کہا کہ مردان غیب سے حضرت کو ایک تاج ملا تھا اور حضرت نے وصال سے پہلے تم لوگوں کو وصیت کی تھی کہ وہ تاج میری قبر میں رکھ دینا میرے ساتھ میں، تم نے وہ وصیت کو پورا نہیں کیا۔ ایک مرید آنکھوں سے آنسو پوچھتا ہوا کھڑا ہوا، بولا ہاں وہ تاج میرے پاس میں ہے۔ حضرات گرامی جب وہ تاج لایا جاتا ہے تب وہ تاج آپ کے ہاتھ میں دیا جاتا ہے، ہاتھ نیچے چلا جاتا ہے۔ اب یہاں پہنچ کر کے ایک عقیدے کا مسئلہ بھی سن لو۔